अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं आबिद अंदलीब। नाजरीन, हिंदुस्तान ने पाकिस्तान के ऊपर हमला कर दिया है। ना सिर्फ पाकिस्तान के ऊपर हमला किया है बल्कि आज़ाद कश्मीर के कोटली, मुजफ्फराबाद, चिकोटी, पुंछ जगह जगह पर भरपूर मिसाइल दागे गए और इसकी तस्दीक हो गई है। मुख्तलिफ ज़रायों से हमने इसको मालूम किया है। वहाँ पे मुजफ्फराबाद में जो ग्राउंड पे लोग हैं उन्होंने क्या देखा, क्या वीडियोज़ वहाँ से आ रही हैं, कितना नुकसान हुआ, इसका एस्टिमेट लगाया जा रहा है। उसके साथ साथ पाकिस्तान जो एक इंटरनेशनल बॉर्डर है, मुरीदके की खबरें आ रही हैं। मसूद अजहर साहब का जो मदरसा है उसको उड़ाया गया है हिंदुस्तान की जानिब से। ये कोई 1 घंटे के अंदर अंदर हिंदुस्तान ने 6 से 7 जगहों पे टारगेट सेट किए, 6 से 7 जगहों पे टारगेट किया पाकिस्तान की ज़मीन को, पाकिस्तान की जो बुनियादी जो पाकिस्तान की जो सरहदें उसके ऊपर उन्होंने अटैक किया और इसको अब जवाब दिया ISPR ने। उन्होंने कहा कि इसका जवाब हम देंगे, जगह का और वक्त का तयन भी हम खुद करेंगे। इस वक्त जो डिटेल्स आ रही हैं भावलपुर से, जो वीडियोस आई हैं उसमें वाज़े तौर पे देखा जा सकता है 2-3 धमाके हो रहे हैं मुसलसल और बहुत खौफनाक नौयत के धमाके, और तमाम के तमाम जो शहरी हैं वो घरों से बाहर आए। इसी तरह मुजफ्फराबाद आज़ाद कश्मीर में जो कल वहाँ यहाँ से ISPR के लोग कुछ मीडिया के लोगों को लेकर गए थे कि हिंदुस्तान इन जगहों पे हमले का इरादा रखता है। हिंदुस्तान वहाँ पे टारगेट सेट कर चुका था। मुजफ्फराबाद के 3 बड़े मुकामात हैं। एक जो मुजफ्फराबाद का ग्रिड स्टेशन है बेला नूर शाह में, बेला नूर शाह में मुजफ्फराबाद का वो ग्रिड स्टेशन है जिससे पूरे मुजफ्फराबाद को बिजली सप्लाई होती है। हिंदुस्तान ने उस ग्रिड स्टेशन को टारगेट करना था, उसको टारगेट करके पूरे शहर को बिजली से महरूम करके ब्लैक आउट किया गया। उसके साथ साथ शवाई नाला में हिंदुस्तान ये क्लेम करता है कि यहाँ पे कुछ दहशतगर्द हैं, कुछ मुजाहिद हैं, ऐसा कुछ भी नहीं है। वहाँ पे उन्होंने अटैक किया और उसके बाद फिर चिकोटी सेक्टर में अटैक किया। मुजफ्फराबाद में जो लोकल्स हैं उनसे बात हुई है, वो ये कहते हैं कि भरपूर धमाके थे, बहुत खौफनाक धमाके थे, घरों के शीशे तक टूट गए उन धमाकों से। किसी को समझ नहीं आई कि ये क्या हुआ है, लेकिन जो जिस एरिया में धमाके हुए हैं वहाँ पे बड़ा नुकसान हुआ है। कुछ शहरी भी जख्मी हुए हैं। कोटली के अंदर इतलात हैं शहरियों के जख्मी होने की, और तमाम तर जो एरियाज हैं मुजफ्फराबाद के प्लेट के सेंटर प्लेट के ऐलानात हो गए मस्जिदों में कि इन तमाम एरियाज को यहाँ से खाली किया जाए। हिंदुस्तान ने रात की तारीकी में पाकिस्तान के आज़ाद कश्मीर के नहते सिविलियंस को निशाना बनाया है। ये हिंदुस्तान ने एक और एक्ट किया है वार का। हिंदुस्तान ने पहले पाकिस्तान का पानी रोका, अब हिंदुस्तान ने बाज़ाब्ता तौर पर पाकिस्तान की जो सरहदें उनके अंदर वो घुसा है, उसके मिसाइल आए पाकिस्तान की सरहदों पे, पाकिस्तान की जो सरजमीन है उसको नुकसान पहुंचाए। बहुत बड़ा क्राइसिस इस वक्त जन्म ले चुका है। दूसरी तरफ जी जो जितनी भी फ्लाइट्स थी जो लाहौर से इस्लामाबाद या कराची से इस्लामाबाद ट्रेवल कर रही थी, उन तमाम जहाज़ों के रुख मोड़ लिए गए। तमाम बुनियादी जो एहतियाती मैयर्स हैं वो लिए जा रहे हैं इस वक्त। और इस वक्त कहाँ कहाँ रिपोर्ट हुआ है, भावलपुर में रिपोर्ट हुए धमाके, उसके अलावा मुजफ्फराबाद में धमाके रिपोर्ट हुए। ISPR साहब ने, DG ISPR ने इसकी तस्दीक की है। उन्होंने कहा कि बुज़दिल दुश्मन भारत ने पाकिस्तान में 3 जगहों पर मिसाइल दागे हैं। ये 3 जगह, ये जब उनका ये बयान आया उसके बाद कुछ जगहों पे मजीद रिपोर्ट हुए धमाके। वो ये कह रहे हैं कि मिसाइल हमले का नुकसान का तखमीना लगाया जा रहा है और पाकिस्तान वक्त का तयन करके भरपूर जवाब देगा। भारत ने जी कोटली में, मुजफ्फराबाद में और भावलपुर में मिसाइल दागे। भारत ने अपनी हदूद से बुज़दिलाना हमला किया और पाक फिजाइया मुतहर्रिक है, भारतीय तैयारों को नहीं आने दिया गया और भारत ने अपनी हदूद से बुज़दिलाना हमला किया है। पाकिस्तान की एयरफोर्स किसी जहाज को अंदर नहीं आने दे रही और टाइम और जगह का फैसला हम करेंगे और उसके बाद हम इनको भरपूर जवाब देंगे। ये सूरत हाल है हिंदुस्तान की। इस वक्त हिंदुस्तान ने जो लॉन्च किया ऑपरेशन, उन्होंने जिस मदरसे को अटैक किया, मसूद अजहर साहब का मदरसा है, वो इस मदरसे को कुछ दिन पहले ही खाली करवा लिया गया था। लकीली आज़ाद कश्मीर के अंदर भी जितने मदारस हैं वो आज से 10 दिन के लिए पिछले 5 दिन से वो बंद हैं। उनको भी अंदाज़ा था, आज़ाद कश्मीर हुकूमत को भी अंदाज़ा था ये सब होगा, और फिर अब जो उन्होंने किया है यानी सीधा सीधा कोई दहशत गर्दों के हाइड आउट्स नहीं थे, कुछ भी ऐसा नहीं था, लेकिन जो ग्रिड स्टेशन को नुकसान पहुंचाया उसका वाज़े मकसद है हिंदुस्तान
کچھ بڑا سوچ رہے ہیں۔ خواجہ آصف نے آج بھی اس بات کی تصدیق کی۔ ہم نے آپ کو پہلے بھی بتایا تھا، ہندوستان اپنی مت نہیں توڑے گا۔ ہندوستان کی پوری کوشش ہے آزاد کشمیر کا کوئی بھی چھوٹا موٹا خطہ، کوئی چھوٹا موٹا ضلع، کوئی بھی ایریا، اس کو وہ کیپچر کرے، اس کے اوپر وہ حملہ کرے۔ ہندوستان کی اس وقت پوری کوشش ہے، چونکہ ہندوستان کا میڈیا، ہندوستان کی جو مودی کی جو نظریاتی جماعت ہے، اس نے ان تمام لوگوں کو اس قدر پم کر دیا ہوا ہے، اب وہ اس کے بغیر رہ ہی نہیں سکتے۔ لیکن پاکستان نے اس کو جواب دینا ہے، پاکستان اس کا جواب دے گا۔ اور جو مناظر آئے سامنے وہ میں آپ کو بتاؤں، یہ کوٹلی سے مناظر رپورٹ ہوئے ہیں، یہ خاتون ہیں، ان کو شیل لگا ہوا ہے، یہ زخمی ہیں، ان کو ہسپتال پہنچایا گیا ہے۔ اسی طرح مظفر آباد کے اندر سویلین کو نشانہ بنایا گیا۔ مظفر آباد کا اگر آپ جغرافیہ سمجھیں تو آپ جیسے مظفر آباد شہر میں انٹر ہوتے ہیں، تو مظفر آباد شہر میں انٹر ہونے کے تھوڑا سا آگے چل کے آپ کو دو دریا آتے ہیں۔ ایک دریا ہے جس کو دریائے نیلم بولتے ہیں، جو نیلم ویلی کی سائڈ سے آتا ہے، کشن گنگا بھی، اور دوسرا دریا جو جہلم سے آتا ہے۔ یعنی یہ دونوں دریا آگے چل کے ہندوستان کی مقبوضہ کشمیر کی جو بارڈر ہے آزاد کشمیر کے ساتھ، اس کو لنک کرتے ہیں۔ یعنی جہلم جو ہے، جہلم کے اوپر بھی ایل او سی لگتا ہے اور نیلم کے اوپر بھی ایل او سی لگتا ہے۔ اس وقت ہندوستان نے چکوٹھی سیکٹر میں جو جہلم کی طرف آتا ہے، وہاں پہ بھی اٹیک کیے، وہاں پہ بھی تیاروں کی آوازیں سنائی دی جا رہی ہیں۔ اور اس کے بعد مظفر آباد میں جو آزاد کشمیر کا دارالحکومت ہے، وہاں پہ اٹیک کیا ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ کوٹلی شہر میں اٹیک کیا ہے، اور یہی اندازے لگائے جا رہے تھے۔ ہمارے جو اسٹیبلشمنٹ ہے، جو ہماری ایجنسیز ہیں، وہ بھی یہ سمجھ رہی تھی کہ ہندوستان ان جگہوں پہ اٹیک کرے گا۔ ہندوستان نے تو یہ کر دیا، رات کی تاریکی میں کیا۔ جو دہشت گردوں کو مارنے کا جو اس کا ایک عزم تھا وہ تو نہیں ملے، لیکن اس نے پاکستان کے املاک کو، سویلین کو نقصان پہنچایا ہے۔ اب ہمارے اوپر یہ لازم ہے کہ ہم اس کا جواب دیں، اور ہمیں اس کا منہ توڑ جواب دینا چاہیے، اس سے زیادہ سخت جواب دینا چاہیے۔ یعنی کہ آپ یہ دیکھیں چھوٹے چھوٹے بچوں کی کیا حالت ہوگی ہے اس حملے میں، چھوٹے چھوٹے بچے جو ہے وہ زخمی ہوئے ہیں جی۔ یہ فوٹیجز ہیں جو اس وقت رپورٹ ہو رہی ہیں مختلف جگہوں سے۔ اب آپ دو چیزیں بڑی اہم ہیں، ایک تو یہ چلیں دیکھیں جو لائن آف کنٹرول ہے وہاں پہ وہ ایک متنازع علاقہ ہے، وہاں پہ فائرنگ ہوتی رہی ہے، اس سے پہلے بھی ہوتی رہی ہے، وہ ایک انٹرنیشنل بارڈر نہیں ہے، لائن آف کنٹرول ہے۔ جو اس نے بھاولپور کے اندر کیا ہے یہ انٹرنیشنل بارڈر ہے، پاکستان کی جو لیگل ٹیریٹری ہے۔ ہندوستان نے ایک اتنا خوفناک ایکٹ کیا ہے یہ کر کے، اس نے ڈائریکٹ پاکستان کے اندر حملہ کیا ہے، تو اس کا جواب میرے خیال میں ہندوستان نے جو کیا ہے اس سے کئی گنا زیادہ ان کو ملنا چاہیے۔ اس پہ ہمیں کوئی دوسری رائے نہیں ہے۔ اس وقت تمام لوگ اپنی افواج کے ساتھ کھڑے، ہم ساتھ کھڑے، اور اس وقت صرف اور صرف ایک چیز ہے جو بہت ضروری ہے، وہ یہی ہے کہ آپ کو جواب دینا ہوگا۔ آپ جواب دیں 2019 والا، تاکہ ہندوستان کو پتہ چل جائے۔ آپ جواب دیں تاکہ پوری دنیا کو بھی پتہ چلے کہ ہندوستان نے 2019 میں انٹرنیشنل بارڈر کو وائلیٹ نہیں کیا۔ ابھی نندن ایل او سی کے اوپر مارا گیا تھا، ابھی نندن کو بھمبر میں مارا، ابھی نندن بھمبر کی بارڈر پہ تھا، کشمیر میں تھا، وہاں پہ یہ چیز نارمل ہے۔ لیکن یہاں پہ اب جو ہوا ہے یہ بہت سنگین ہے، یہ ناقابل معافی ہے۔ اس کا انتقام ہم نے ہر صورت لینا ہے ہندوستان سے، اور وہ آج کل پرسوں ان دنوں میں ہوگا، اور وہ ان کو لینا چاہیے، اور وہ مجھے پورا یقین ہے اپنی فورسز کے اوپر وہ لیں گے۔ اور ہندوستان نے بہت بزدلی دکھائی ہے، بہت بزدلی دکھائی ہے ہندوستان نے، جو انہوں نے مظفر آباد کے شہریوں کو، سویلینز کو اٹیک کیا ہے۔ ہندوستان نے حملہ کر دیا ہے، اب ہندوستان ہمارے جواب کا انتظار کرے۔ اجازت دیجئے، اور خاص طور پہ ایل او سی کے اوپر جو لوگ اس وقت آباد ہیں، جو بالکل ہندوستان کی جو بڑی بڑی گنیں ان کے دھانے کے اوپر ہیں، ان کے لیے آپ بہت زیادہ ساری دعائیں کریں۔ ہمارے خاندان بھی وہاں پہ آباد ہیں۔ ہمیں اجازت دیجئے، خدا حافظ۔